नहीं करूंगा, अब जो कर लिया वो नहीं करूंगा। और आप लोग भी इंशाअल्लाह दिल में अहद लेके जाएंगे कि अब जो कर लिया अब नहीं करूंगा। क्योंकि शकील आजी कहते हैं कि बारिश तहारत में गुस्ल करके लौटी है, अब इधर न अब उम्र भर न देखेगी, इधर उधर आंखें उम्र भर न देखेगी, इधर उधर आंखें। आप लोग मोबाइल किसका ऑनलाइन है? 4G वाले ऑनलाइन करे। मैं एक मैसेज दे रहा हूँ, एक रिचार्ज दे रहा हूँ। यार एकदम नया टपअप है, एकदम नया टपअप है, रिचार्ज कर रहा हूँ मैं। जिसके टपअप पे जो रकम नामे अली है, पुरानी नहीं है, जिसके टपअप पे जो रकम नामे अली है, फिर दोस्त तलक उसके लिए काल फ्री है। और बेहुबे अली काल करेंगे जो नबी को, बेहुबे अली काल करेंगे जो नबी को। अरे आवाज ये आएगा कि नेटवर्क बिजी है, आवाज ये आएगा कि नेटवर्क बिजी है। अब आइए उस मुजाहिदे दौरा का खिताब सुनने के लिए आप अपने आप को तैयार कर लीजिए। और हजरत का मैं इस्तकबाल मुनारहाए तकबीर व नारे रिसालत से करूं। आप लोग मेरी आवाज के साथ आवाज बुलाएं और जिंदादिली के साथ एक फलक शराफ नारा लगाएं, ताकि हजरत का दिल हजरत आपको समझ सके कि आप कैसा सुनने की आदी है। आइए मेरे साथ नारा लगाइए, नारे तकबीर, नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, मुर्शद शहीद सरकार, मुर्शद शहीद सरकार, हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती मोहम्मद नूर हसन साहब, हजरत अल्लामा मौलाना मुफ्ती नूर हसन साहब ने थोड़ा नाम डिस्प्लेस हो रहा है, ठीक है। अब आइए हजरत का इस्तकबाल 4 मिसरों में करने जा रहा हूं कि आज तमाम राज़े हकीकत को खोलेगा, आज तमाम राज़े हकीकत को खोलेगा, आज तमाम राज़े हकीकत को खोलेगा, और आज तमाम राज़े हकीकत को खोलेगा, आज तमाम राज़े हकीकत को खोलेगा। अब जबर क्या है? ज़ेर बोलेगा, उससे उम्दा शेर सुनिए। अब जबर क्या है? ज़ेर बोलेगा, एक मुजाहिदे दिलेर बोलेगा, एक मुजाहिदे दिलेर बोलेगा, और खैर मनाओ नदवा के लंगूरो अब रजा का शेर बोलेगा। खैर मनाओ नदवा के लंगूरो अब रजा का शेर बोलेगा। और मैं वो कह रहा था, शेर सुनिए आप, कि तमाम राज़े हकीकत खोलेगा, अहले तासुब का दिल कटोलेगा, अब तुम दबाएंगे सगाने गम को, रजा का शेर जब सराब में चढ़ के बोलेगा। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह, नारे रिसालत, या रसूलल्लाह। हक व सदाकत के नाम पर अपनी जान इज़हार करने वाले सुन्नी मुसलमानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी अबदा निज़ामल वजूद व इख्तरा माहियतिल अश्याअ बिमुक्तदिल वजूद व अक़सामा अनवाइल जवाहिरिल अक़लिय्या वाफ़ाज़ बिरहमतिही मुहर्रिकातिल इजरामिल फलकिय्या वस्सलातु अला ज़वातिल अनफुसिल क़ुद्सिय्या अल मुनज़्ज़हतु अनिल क़ुदरातिल इंसिय्या ख़ुसूसन अला मुहम्मदिन साहिबिल आयाति वल मुअजिज़ा व अला आलिहि व अस्हाबिही ताबिईन लिल हुज्जति वल बय्यिना अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अला इन्ना औलिया अल्लाहि ला खौफुन अलैहिम व ला हुम यहज़नून अल्लज़ीना आमनू व कानू यत्तक़ून लहुमुल बुश्रा फिल हयातिद दुनिया व फिल आखिरह ला तब्दीला लिकलिमातिल्लाह। आमन्तु बिल्लाहि सदक़ल्लाहु मौलानाल अज़ीम व सदक़ रसूलुहुन नबियुल अमीनुल करीम व नहनु अला ज़ालिका लमिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आइए सबसे पहले काबे के बदरुद्दुजा तैयबा के शम्सुद्दोहा यानी जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कारगाह
ग्रामी वकार में दरूद पाक का नजराना बांदा गुलावाना पेश करें। ज़्यादा लंबी तकरीर नहीं होगी क्योंकि आप लोग भी थक गए हैं सुनते सुनते। ज़िक्र औलिया किराम, ज़िक्र शुहदाए किराम अहले ईमान के लिए तस्कीन का सबब है। जितने उलमाए किराम मिंबर नूर के तशरीफ रखे हुए हैं, दिन के उजाले में मसलक आला हजरत के आफ्ताब हैं, तो रात की तारीकी में मसलक अहले सुन्नत के महताब हैं। खुसूसियत के साथ हमारे बीच एक अजीमुशान दीनी मुबल्लिग, एक अदीमुल मिसाल मुसले, एक बेबाक कायद, इंतहाई हक गो और हक पसंद, जो बात कहनी होती है बड़ी सफाई, दिलेरी और बेखौफी के साथ फरमा देते हैं। मनहिया से लोगों को रोकना और उमूर खैर के जानिब मुबस्सिर तरीके पर लोगों के जहनों को मबजूल करना आपकी मुक़द्दस ज़िंदगी का एक अहम तरीन जुज़ है। जब आप बोलते हैं तो अच्छे अच्छों की बोलती बंद हो जाती है, इसलिए कि जब बोलते हैं तो शौकत अनवार के मज़ामिन के माथे से पसीने छूटने लगते हैं। दीनों में के इस महाज पर खलीफों को शिकस्त देने वाली ज़ात, दीन के नाम पर फराड करने वाले, तबलीग के नाम पर व्यापार करने वाले के चेहरे को बेनकाब करने वाली शख्सियत, मेरी मुराद फ़िक्र फन की शान, शानदार कारी कुरान कारी रहमत अली साहब किबला, मेरी तकरीर भी सुनिए और अपने माथे की आंखों से इनकी ज़ियारत भी करते रहिए। तो मैंने अभी अभी कहा, क्योंकि लंबी तमहीद का टाइम नहीं है, कि ज़िक्र शुहदाए करबला, ज़िक्र औलियाए किराम, ज़िक्र नबी अहले ईमान के लिए तस्कीन का सबब है। मुझसे अच्छा हामिद लखनवी ने समझा दिया। अब चूँकि आवाज़ तो मेरी उतनी अच्छी नहीं है, लेकिन मोहब्बत है नबी से, कि जो यादे मुस्तफ़ा से दिल को बहला या नहीं करते, मुस्तफ़ा से दिल को बहला या नहीं करते, जो याद मुस्तफ़ा से दिल को बहला या नहीं करते, हकीकत में वो लुत्फ़े ज़िंदगी पा या नहीं करते, हकीकत में वो लुत्फ़े ज़िंदगी पा या नहीं करते। दरूद पाक पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदना मौलाना मुहम्मदिन मम्बईनी में वल हिल्म वल हिकम सल्लल्लाहु अलैहि सलातो व सलाम नफ्स अम्मारा को कत्ल करने के लिए बुजुर्गान दीन के दामन से वाबस्तगी जरूरी है। आप लोग खुशनसीब हैं कि हजरत मूसा शहीद के मोहब्बत में अब तक बैठे हुए हैं, और इंशाअल्लाह जितने जाने वाले थे वो चले गए, आप लोग नहीं जाएंगे। इसलिए कि आप लोग सभी के लिए नहीं आए हैं, महबूब नबी के लिए आए। और मैं अगर ये जुमला कह दूं तो बेजा नहीं बजा होगा कि जो कुरान को हिफ्ज़ कर ले उसे हाफिज़ कुरान कहा जाता है, जो कुरान को तजवीद और रिवायात के साथ पढ़े उसे कारी कुरान कहा जाता है, जो मस्जिदों के मेहराब व मिंबर पर अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह की सदाए बुलंद करे उसे मुअज्जिन साहब कहा जाता है, जो मदरसों में काल अल्लाह और काल रसूल का दर्स दे उसे आलिम रब्बानी कहा जाता है, जो मसाइल को दलाइल से साबित कर दे उसे मुहक्किक साहब कहा जाता है। लेकिन अपने खून से
اسلام کے داستان لکھنے والے کو سرکار شہید کہا جاتا ہے۔ سبحان اللہ بہت خوب حق ہے۔ اس سے پہلے کہ میں اپنی موضوع پر اتھینٹک پروف دے کے تھوڑی دیر گفتگو کروں، پہلے ایک دو سوال کا دو جواب۔ ایک آدمی نے مجھ سے سوال کیا کہ مولانا محمد حسین دینار پوری صاحب یہ بتائیے کہ دنیا میں جتنے جلسے ہوتے ہیں، انڈیا میں جتنے جلسے ہوتے ہیں، سب 12 بجے سمٹ جاتے ہیں، چاہے وہ ادبی جلسے ہو، چاہے وہ صحافتی جلسے ہو، چاہے وہ ثقافتی جلسے ہو، مگر یہ آپ سنی لوگ ہو کہ پوری رات عوام کو تقریریں سنایا کرتے ہو، کیا بات ہے، ریزن کیا ہے، وجہ کیا ہے؟ تو میں نے کہا سنیے، جو دانا ہوتا ہے وہ 12 بجے سو جاتا ہے، مگر جو نبی کا دیوانہ ہوتا ہے وہ 12 بجے کے بعد بھی سوئی ہوئی تقدیر کو جگایا کرتا ہے۔ سبحان اللہ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عرص شہید سرکار، عرص شہید سرکار، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، زندہ باد زندہ باد۔ بہت دیوانوں کی محفل ہے، دیوانوں کا عجیب حال ہے۔ ہمارا دیوانہ زمانے بھر کی دولت چھوڑ سکتا ہے، دیوانہ زمانے بھر کی دولت چھوڑ سکتا ہے، مدینے کی گلی دے دو تو وہ جنت چھوڑ سکتا ہے۔ سبحان اللہ پروانہ شم غوثیت، فدائی آستانہ چشتیت، چشم و چراغ خاندان برکاتیت، معدن فصاحت و بلاغت، کنز الکرامت، جبل استقامت، غوبہ سے بحر معرفت و حقیقت، فیاض راہ شریعت و طریقت، امام جلیل الشان، حقانیت کی جان، سنیت کی پہچان، امام محمد رضا خان علیہ رحمت اور رضوان فرماتے ہیں کہ تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، تیرے غلاموں کا نقش قدم ہے راہ خدا، وہ کیا بہک سکے جو یہ سراغ لے کے چلے۔ سبحان اللہ۔ اور آپ کا خادم محمد حسین دینار پوری بارگاہ غوث العظم میں اس شعر کے ساتھ خراج پیش کرنے کی سعادت حاصل کرنے جا رہا ہے کہ شفا پاتے ہیں صدہا جابالب امراض مہلک سے، کیا بات، شفا پاتے ہیں صدہا جابالب امراض مہلک سے، عجب دارالشفا ہے آستانہ غوث اعظم، سبحان اللہ سبحان عجب اللہ۔ دارالشفا ہے آستانہ غوث اعظم۔ اس نے مجھ سے سوال کیا کہ یہ بتائیے آپ لوگ تقریروں میں نماز کا ذکر نہیں کرتے ہو، روزہ کا ذکر نہیں کرتے ہو، حج کا ذکر نہیں کرتے ہو، صرف نبی کا ذکر کرتے ہو، کیوں؟ تو میں نے کہا آپ کس منصب پر فائز ہے؟ کہا میں ڈاکٹر ہوں۔ میں کہا ڈاکٹر ہیں، پڑھے لکھے ہیں کہ لکھے پڑھے ہیں؟ بولا دونوں۔ تو میں نے کہا دونوں ہو تو مسئلہ جلدی حل ہو جائے گا۔ کہا کیسے؟ میں نے کہا یہ بتائیے ڈاکٹر صاحب بخار کی کیا دوا ہے؟ اس نے کہا پیراسیٹامول۔ میں نے کہا اکیلا پیراسیٹامول دیتے ہو کہ کچھ ملاتے ہو؟ بولا ایک اینٹی بائیوٹک ملاتے ہیں۔ میں نے کہا کھانسی کی دوا میں کہا ایک اینٹی بائیوٹک ملاتے ہیں، انفلوئنزا کی دوا میں کہا ایک اینٹی بائیوٹک ملاتے ہیں، زخم کی دوا میں کہا ایک اینٹی بائیوٹک ملاتے ہیں۔ تو میں نے کہا یہ اینٹی بائیوٹک کیوں ملاتے ہو؟ کہا اس لیے ملاتے ہیں کہ اینٹی بائیوٹک ملانے سے بیماری کے کیڑے مرتے ہیں، اور جب بیماری کے کیڑے مر جاتے ہیں تو وہ دوا مؤثر ہوتی ہے، وہ دوا اثر انداز ہوتی ہے، وہ دوا کارآمد ہوتی ہے۔ میں نے کہا ڈاکٹر صاحب تمہارا مسئلہ حل ہو گیا۔ کہا کیسے؟ میں نے کہا ایسے کہ جب تمہاری دنیا میں دواؤں کو مؤثر بنانے کے لیے، دواؤں کو کارآمد بنانے کے لیے، دواؤں کو ایکٹیویٹ کرنے کے لیے ایک اینٹی بائیوٹک کی ضرورت ہے، اسی طرح ہماری مذہبی اور روحانی دنیا میں عبادتوں کو مقبول بنانے کے لیے، عبادتوں کو قبول کروانے کے لیے جناب محمد رسول اللہ کی ضرورت ہے، اس لیے کہ مل نہیں سکتا خدا، ان کا وسیلہ چھوڑ کر غیر ممکن ہے کہ چڑھیے چھت پہ زینہ چھوڑ۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، عرص شہید سرکار،
عرس شہید سرکار مسلک اعلی حضرت عظمت مصطفیٰ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت زندہ باد بہت اچھا آپ لوگ کتنے لوگ شہید ملت سے محبت کرتے ہیں؟ ذرا ان کے نام پر ہاتھ کو فضاؤں میں بلند کریں. میں یہ ہاتھ اس لیے اٹھوا رہا ہوں کہ جب یہ ہاتھ اٹھا ہے زمانے میں انقلاب پیدا ہوا ہے. گاندھی نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا, اشفاق اللہ نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا, حیدر علی نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا, حسرت موہانی نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا, علامہ فضل حق خیر آبادی نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا, حیدر نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا, حسرت موہانی نے ہاتھ اٹھایا انقلاب پیدا ہوا. اور کچھ ایام پہلے آپ لوگوں نے ہاتھ اٹھا کر مہر لگا دیا تو کسی کو اسمبلی دے دیا, کسی کو پارلیمنٹ دے دیا. اے باشعور مسلمانوں, دنیا دار کے نام پر ہاتھ اٹھاؤ گے اسمبلی ملے گی, سرکار شہید کے نام پر ہاتھ اٹھاؤ گے مدینے کی گلی ملے گی, جنت کی گلی. سبحان اللہ سبحان اللہ. 15ویں پارے میں اصحاب کہف کے کتے کا ذکر بڑی تفصیل کے ساتھ موجود ہے. اور کیوں موجود؟ اس لیے کہ اس کتے نے اللہ والوں کی دامن سے جنتی بن گیا, اللہ والوں کی رفاقت سے جنتی بن گیا. دقیانوس بادشاہ, 2 لفظوں میں اس کی تعریف کر دوں. اسلام کی مقدس پیشانی پر ایک بدنما داغ کا نام ہے دقیانوس, دین کی پاک چادر پر ایک سیاہ دھبا کا نام ہے دقیانوس. دقیانوس بادشاہ کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر اللہ والے شہر چھوڑ کے جا رہے تھے. ایک کتا بھی پیچھے ہو لیا. اللہ والوں نے کہا کہ تو کتا ہے, تمہارا کام بھونکنا, شور مچانا, شور مچاؤ گے ہم پکڑے جائیں گے, ہم تو اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے جا رہے ہیں. کتے نے کہا کہ میں اور کتا کی طرح نہیں ہوں, میں ولیوں کا وفادار. ایک کتا اللہ والوں کو دیکھ کر نہیں بھونکتا, شور نہیں مچاتا, مگر یہ انسان ہے کہ اللہ والوں کی شان میں زبان درازی کرتا. اس کتے کی وفاداری اللہ کو ایسی پسند آئی کہ اس کتے کا ذکر اللہ نے قرآن میں کر دیا. 15واں پارہ 15واں رکوع, اعلان رب سنو سب, وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذِرَائِهِ بِالْوَسِيدِ. ان کا کتا اپنی کلائیاں پھیلائے ہوئے ہیں غار کی چوکھٹ پر. تو یہ کتا جنتی ہے نا. اچھا کتنے جانور ہیں جو جنت میں جائے گا معلوم ہے آپ لوگوں کو؟ اگر نہیں معلوم ہے تو آپ نے معلومات میں اضافہ کیجیے اور محمد حسین دین آج پوری کو دعاؤں سے نوازیے. ایک وہ اونٹنی جس پر پیغمبر اسلام سوار ہوتے تھے, وہ اونٹنی جنت میں جائے گی. ایک وہ گدھا جس پر حضرت یعقوب علیہ السلام سوار, حضرت عیسیٰ علیہ السلام سوار ہوتے تھے, وہ گدھا جنت میں جائے گا. اور ایک وہ مچھلی جس مچھلی کے پیٹ میں حضرت یونس علیہ السلام 40 دن تک رہے, وہ مچھلی جنت میں جائے گی. ایک وہ بھیڑیا جس بھیڑیے سے حضرت یعقوب علیہ السلام نے گفتگو کی ہے, وہ بھیڑیا جنت میں جائے گا. ایک وہ اونٹنی جو حضرت صالح علیہ السلام کے معجزے سے پہاڑ سے نکلی تھی, وہ اونٹنی جنت میں جائے گی. اس قسم کا 10 جانور جنت میں جائے گا. عالم تصور میں رب کی بارگاہ میں نے عریضہ پیش کیا, پروردگار تو نے تو جنت بنایا ہے اولاد آدم کے لیے, جنت بنایا ہے آدم کی اولاد کے لیے, یہ جانور جنت میں کیوں جائے گا؟ تو مسیحت کا نقیب آواز دے رہا ہے تاکہ میرے بندوں کو پتہ چل جائے کہ ان جانوروں نے میرے نیک بندوں کی صحبت اختیار کر لیا, ان جانوروں نے میرے محبوب بندے کی رفاقت حاصل کر لیا ہے. مسلمانوں, ایک جانور اللہ والوں کے دامن سے وابستہ ہو جائے, ڈائریکٹ جنت میں چلا جائے. تم تو خیر امت ہو, تم تو بہتر امت ہو. قسم خدا کی, جس دن تم بھی اللہ والے کے غلامی کے پٹے کو اپنے گلے کی زینت بنا لو گے, تو میرا دعویٰ یہ ہے جب تک زندہ رہو گے, عبادت پہ رہو گے, مر جاؤ گے, سیدھے جنت میں رہو گے, سیدھے جنت میں. اللہ والوں کی صحبت اختیار.
अच्छा, एक कुत्ता वो भी है जो आवारा बादल की तरह मोहल्लों में गलियों में घूमता रहता है, मोहल्ले के बच्चे डंडा मारते हैं, लाठी मारते हैं, मगर एक कुत्ता वो है जो कार में घूम रहा है। हमारा इंसान पैदल, कुत्ता कार में। क्यों? इसलिए कि उस कुत्ते के गले में मालिक का पट्टा लगा हुआ, और जो कुत्ता आवारा बादल की तरह घूम रहा है उसके गले में किसी का पट्टा नहीं लगा, इसलिए उसकी कोई अहमियत नहीं, उसकी कोई पोजीशन नहीं। मगर एक कुत्ता वो है जो कार में घूम रहा है। क्यों? इसलिए कि वो पालतू कुत्ता है, उसको किसी ने पाला है, और जो गलियों में घूम रहा है वो फालतू है। जब ये बात समझ में आ गई तो इसी तरह जब मैदान महशर कायम होगा, नफ्सी नफ्सी का आलम होगा, रब की अदालत गर्म होगी, मीज़ान अदल कायम होगा, आमाल का हिसाब लिया जाएगा, वहां भी दो तरह के लोग होंगे। एक वो होंगे जो फालतू होंगे, एक वो होंगे जो पालतू होंगे। जब पालतू को फरिश्ते दौड़ाएंगे तो रब फरमाएगा, फरिश्तों इसे मत दौड़ाओ, इसके गले में गरीब नवाज की मोहब्बत का पट्टा लगा हुआ है। फरिश्तों इसको मत दौड़ाओ, इसके गले में शहीद मिल्लत की वफादारी का पट्टा लगा हुआ है। फरिश्तों इसको मत दौड़ाओ, इसके गले में गौसुल आजम की वफादारी का पट्टा लगा हुआ है। अगर तुम भी चाहते हो कि हम भी दुनिया व आखिरत में कामयाब रहे तो अल्लाह वालों के दामन करम से वाबस्ता रहो। सुभान अल्लाह, हजरत में बैठे हो, अब तक सुभान अल्लाह, बैठ जाइए जरा। टाइम भी ज्यादा हो गया। नारे तकबीर, अल्लाहु अकबर, नारे तकबीर, नारे रिसालत। बहुत मजा आ रहा है। अच्छा, इन महफिलों में दुआएं भी जल्दी कबूल होती है। एक बार कलंदरी लहर में बोल दीजिए, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह। इसका हवाला ना हमसे ना आपसे, कलाम पाक से। क्या बात है। तीसरा पारा सूरह आल इमरान, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतान व इज़ क़ालत इमरातु इमरान रब्बे इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बतनी मुहर्ररन फतक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम। सुभान अल्लाह। इसमें हजरत हन्ना का जिक्र है। ये हजरत हन्ना कौन? हजरत इमरान की बीवी का नाम है हजरत हन्ना, इंतहाई पाक सीरत खातून का नाम, माशाअल्लाह। तकवा व तहरत की बेनज़ीर मुजस्समा थी हन्ना। बैतुल मक़दिस की खिदमत गुजार थी, झाड़ू लगाती थी, सफाई करती थी, सुभान अल्लाह। चटाई धुलती थी। एक दिन बैतुल मक़दिस के सामने बैठ के हजरत हन्ना रोने लगी। सुभान अल्लाह। एक नौजवान का गुजर हुआ, उसने कहा, हन्ना क्यों रो रही हो? हन्ना जवाब देती है, भैया मैं लावलद हूँ, मेरी किस्मत में कोई औलाद नहीं है। जब औलाद की याद सताती है तो मैं रोने लगती हूँ, जब इस गम को नासूर बनते हुए देखती हूँ तो मैं चीखने लगती हूँ। उस नौजवान ने कहा, हन्ना